अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मखदूम अलीम कुरैशी और आज आपके साथ मरी का बाइकाट क्यों करना चाहिए एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि जिस तरीके के साथ मरी वालों की बेहिस्सी थी और जो मरी के होटल मालकान है, जो ताजिर बिरादरी है, उनकी बेहिस्सी का आलम मैं आज आपको बताता जाऊं। ये वो चीज़ें नहीं है कि सोशल मीडिया पे आप देख के जब हम लोग वहां पे बाकायदा तौर पे ड्यूटीज दे रहे थे, वहां पे मुख्तलिफ लोगों से बात हुई, कम से कम 20 से 22 फैमिली से मेरी जो बात हुई, उनमें से 95% लोगों के जो शिकवे शिकायत थे वो हकीकत पर मबनी थे। उनकी जानिब से यही कहा गया कि हमारे पास इतने पैसे नहीं थे हमें गाड़ी में रात गुजार के यहाँ पे पहुंचे। जिन लोगों के ने होटलों में रहे, मैंने उनसे पूछा आप जो कह रहे हैं कि 50,000 रुपया लिया, 30,000 रुपया लिया, आप हमें रसीद तो दिखे। उन्होंने कहा सर ये बेहिस्सियों का आलम था कि मरी में जो लोग हम जब वहां पे रूम लेने के लिए गए तो उनकी जानिब से कहा गया ये चाबी है, ये रूम है, ये इतने पैसे हमें दे दे। कोई रसीद नहीं दी, कुछ नहीं दिया। उनकी जानिब से यही कहा गया कि ये सुबह आपने जो है वो 12 बजे तक खाली कर देना है। अगर मरी के जो अब जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस बैठ के कर रहे हैं, मरी के कुछ ताजिर बिरादरी, मरी के होटल मालकान, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि कहते हैं जी मरी को खोला जाए। मैं आज एक सवाल आप सबके आगे रखना चाहता हूं, क्या यही काम गैर मुस्लिम ममालिक में होता है तो हम लोग कहते हैं जी मुसलमानों को हक नहीं दिया जा रहा, और यही काम पाकिस्तान के शहर मरी में हुआ है और यहाँ की इंतजामिया चीफ कमिश्नर रावलपिंडी के ऊपर सारा जो है इस सारे वाक़े की जिम्मेदारी उन पे आयद होती है कि जब महकमा मौसमियात आपको बार बार थ्रेट देता रह गया कि स्नोफॉल होने वाली है, ये रेशियो आएगी, उसके बावजूद कोई इंतजाम नहीं किए गए। ना वहाँ पे आपकी जिलाई इंतजामिया के पास वहाँ पे बर्फ हटाने के लिए मशीनरी नहीं मौजूद थी, जिसके बाद और बदकिस्मती ये पाकिस्तान की है कि जहां पे दूसरे ममालिक के अंदर ऑपरेशन होते हैं कि कहीं कोई बड़ा हादसा पेश ना आ जाए, लेकिन बदकिस्मती पाकिस्तान की है कि जब बड़ा कोई हादसा पेश आ जाए उसके बाद जो है वो इंतजामिया हरकत में आती है और उसके बाद जो है वो बर्फ हटाई गई और जिस तरीके के साथ जो इतनी डेथ हुई वो ना होती। अब मेरा आज एक ही चीज जो है वो, अगर मैं क्यों कहता हूं कि मरी का बाइकाट करना चाहिए, सिर्फ एक रीजन है। अगर होटल मालकान उस रात गैरत का मुजाहरा करते, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास कोई लफ्ज और दूसरा नहीं है जो उनके लिए मैं इस्तेमाल करूं, अगर वो लोग गैरत का मुजाहरा करते तो इतनी डेथ बॉडी ना होती, इतनी डेथ ना होती जितनी ये मरी में हुई है। उसकी तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो मरी के ताजरान बिरादरी के ऊपर आयद होती है और होटल मालकान के ऊपर होती है। ठीक है, बहुत से लोग कह रहे हैं जी हमने ऐसे नहीं किया, ठीक है, ऐसे वो कहते हैं ना कि बहुत से लोगों में कोई दो चार अच्छे भी होते हैं, लेकिन बाइकाट करने का मकसद ये है कि जो रवैया बन चुके हैं मरी के ताजिर बिरादरी का, वहां के जो लोग हैं, पूरे मरी को इल्जाम नहीं दे सकते, जो माल रोड के इर्द गिर्द जो उनका पेशे से वाबस्ता है, तिजारत से, जिनमें शॉप्स हो गई, होटल्स हो गई, उन लोगों के ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है कि आप मतलब इंसान ने क्या मरना नहीं है। मेरी 20 से 22 लोगों से जब वो बात हुई, मुझे आज भी कुछ लोगों ने बताया कि जिस टाइम वो लोग आए अब वो आके घर पहुंच चुके, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह खैरोफियत से, तो उनकी जानिब से कहा गया कि ये हमारे साथ हुए, वो सारी डिटेल्स बताई गई। देखिए बाइकाट क्यों करना चाहिए, उन लोगों का रवैया इस तरीके से हो चुका होता है। आप जाएंगे, जैसे ही जीपीओ के ऊपर आप पहुंचेंगे, आपकी गाड़ी के इर्द गिर्द लोग आ जाएंगे, जी हम आपको पार्किंग देते हैं, हम आपको पार्किंग देते हैं। पार्किंग अगर आपको देंगे, चिट कम की देंगे, पैसे ज्यादा वसूल करेंगे। जैसे ही आप जो है वो पार्किंग में गाड़ी खड़ाएंगे तो दो, जिस तरह इमरान खान एंकर पर्सन जो है उन्होंने इस चीज को कोट किया, आज उन्हीं की बात को मैं आगे कोट करता हूं और ये वाकई होता है, ये हमारे साथ होता है, ये ना सिर्फ अभी नहीं, ये काफी टाइम पहले से होता आ रहा है। वहां पे लड़के आ जाएंगे, मतलब एक किस्म का भत्ता चल रहा है कि उनकी जिम्मेदारी है, उनके, ये मैं कहता हूं कि उनके खून में शामिल है कि जो मरी में आए उसका खून चूस के आप उन्हें वापस भेजें। ये बेहिस्सी का आलम जो है वो आजकल उनका बन चुका है कि वो आएगा कहेगा कि जी आपकी गाड़ी की हिफाजत करूं, इसका मतलब है वो आपको थ्रेट दे रहा है
کہ اگر آپ نے مجھے 100 روپیہ نہ دیا، 100-200 روپیہ جو بھی ہے نہ دیا، تو گاڑی پہ سکریچ ہو گیا، آپ کی جو ہے فرنٹ لائٹس ٹوٹ گئی، کچھ بھی نقصان ہوا تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ تو وہاں پہ جو فیملیز جو انجوائے کرنے گئی ہوتی ہے وہ ڈر کے مارے اسے بھتہ دینے پہ مجبور ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے بے حسی کا عالم جو ہے وہ جب وہ ٹائروں کے اوپر جو زنجیریں لگائی جاتی ہیں اس کے اوپر آیا، 3 سے 5 ہزار روپیہ جو ہے ان سے لیا گیا، اور اگر کوئی فیملی وہ نہ دینا چاہ رہی ہو تو گاڑی پھنس جائے۔ تو مجھے ایک فیملی نے بتایا کہ جیسے ہم لوگ آ رہے تھے تو گاڑی پھنسی، تو 4 لوگ جب انہوں نے انکار کیا، سامنے بیٹھے تھے، انہوں نے کہا جی لے لے، انہوں نے کہا نہیں ہم نے نہیں لینا۔ جیسے ہی گاڑی پھنسی 4 لوگ جو اچانک گاڑی کے اوپر جو ہے وہ دعویٰ بولا، اور انہوں نے کہا جی گاڑی نکالے گاڑی نکالے، مطلب ایک فیملی کے ساتھ آپ جا رہے ہو اور اس طرح کا رویہ مری والے اختیار کریں، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی مری کا بائیکاٹ نہ کریں۔ میں کہتا ہوں کہ مری کا نہ صرف بائیکاٹ کرنا چاہیے بلکہ بہت سے جو اچھے لوگ ہیں وہ اس کی مثال بنیں گے، جو لوگ وہاں پہ کام کر رہے ہیں وہ دکھائیں گے کہ جی دیکھیں ہم نے اس طریقے کے ساتھ کام کرے، اس سے نہ صرف مری کا امیج بہتر ہوگا بلکہ جو گندے انڈے ہیں وہ سائڈ پہ ہو جائیں گے۔ دیکھیں رستہ پوچھے تو 22 والے کھڑے ہوتے ہیں، وہ 1000 روپے کہتے ہیں آپ سے ہم لوگ لیتے ہیں 1000 روپے ہمیں دیں تاکہ جو ہے وہ ہم راستہ بتائیں۔ یہ اس طریقے کے ساتھ ہے، اور یہ جو چیزیں میں آپ سے بات کر رہا ہوں، جو چیزیں آپ کو فیکٹس بتا رہا ہوں، یہ کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم یا ادھر ادھر سے نہیں، ہم لوگ جب فل ڈیوٹیز دے رہے تھے وہاں پہ یہ سارا کچھ ہوا۔ اور مین چیز جو آپ کو جو اصل حقیقت بتا سکتے ہیں وہاں سے آئی ہوئی فیملیز بتا سکتی ہے، اور ان کا صرف ایک ہی جواب تھا کہ اگر مری کے ہوٹلز مالکان اتنے کرائے نہ وصول کرتے تو شاید اتنی ڈیتھ باڈیز یا اتنی ڈیتھ جو ہے وہ نہ ہوتی۔ یہ بے حسی کا عالم ہے، اور چیف کمشنر راولپنڈی کے اوپر تمام تر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ تمام تر وسائل ہونے کے باوجود آپ کی ضلعی انتظامیہ ٹس سے مس نہ ہوئی، اور یہاں تک کہ ان لوگوں کے پاس برف گرانے کی مشینری موجود نہیں تھی، ریسکیو کو کالیں کی گئی اور اس کے بعد اتنا بڑا واقعہ بھیجا ہے۔ میرے خیال سے جو ہے وہ مری کا بائیکاٹ ہونا واقعی ضروری ہے تاکہ ان لوگوں کو سمجھ آئے، اور اگر پاکستان میں ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے تو مری کا بائیکاٹ ضروری ہے تاکہ انسانیت زندہ رہ سکے۔ اور جس طریقے کا انہوں نے مظاہرہ کیا، مجھے نہیں لگتا کہ انسانیت ان لوگوں میں ابھی بھی زندہ ہے۔ جس طریقے سے بہت سے لوگوں نے ہمیں بتایا کہ کس طریقے کے ساتھ بیوی کے زیور تک دیے، مطلب ایک مشکل کی گھڑی میں بھی اگر انسان کے کام نہ آ سکے تو وہاں پہ جا کے پھر آپ جو ہے وہ انجوائمنٹ پرپس کے لیے یا ٹورسٹ سپورٹ کے لیے جس طریقے کے ساتھ آپ مری جائیں، تو میرے خیال سے یہ سب سے بڑا تماچا انسان کی اپنی زندگی کے اوپر ہے کہ ایک شخص کی بے حسی کا عالم دیکھنے کے باوجود آپ دوبارہ ان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں کہ بہر مجھے مار والا حساب بنتا ہے۔ تو اسی طریقے کے ساتھ اگر بہت سے اچھے لوگ تاجر برادری مری میں ہیں جو کام کر رہی ہے، لیکن جو گندے انڈے ہیں انہیں نکالنے کے لیے مری کا بائیکاٹ ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ جن لوگوں کے میسیجز جو ہے وہ آج میں نہیں پڑھ سکا، اور جن لوگوں نے جس طریقے کے وہ وائس نوٹ بھیجے وہ میں آن ایئر نہیں کر سکتا، کہ دیکھیں کس بے حسی کا عالم وہ بتا رہے ہیں کہ مری کے تاجر برادری جو ہے وہ کرتی رہ گئی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے مخدوم حلیم قریشی آفیشیل پیج کو جوائن کریں اور اپنے بچوں کا خیال رکھیں۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔